अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। एक मरतबा फिर एक और अफ़गानिस्तान के बारे में कुछ चीज़ें। दो एक हफ़्ते पहले अफ़गानिस्तान के जो डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर हैं अब्बास तानकज़ई साहब, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में या एक बयान उनका तफसीली आया था, जिसमें उन्होंने शुरू की थी बात अफ़गान महाजरीन से कि पाकिस्तान ने जो उनकी रिपैट्रिएशन का डिसीजन लिया है या उनकी वापसी का जो फ़ैसला किया है उसको उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था। और उसी के साथ साथ दूसरी चीज़ जो उन्होंने उसमें की वो थी जो बॉर्डर के ऊपर पाकिस्तान ने नया वीज़ा मेकनिज़म, नया तो नहीं है, वीज़ा तो हमेशा से रहा है, लेकिन दो बॉर्डर जो प्रेडोमिनेटली बहुत ज़्यादा मूवमेंट होती है चमन और तुरखम की, वहाँ पर उसको देखते हुए और बाकी जगहों पर जो 3 नए क्रॉसिंग पॉइंट्स बने हैं उन सबको देखते हुए पाकिस्तान ने फ़ैसला किया था कि वीज़ा के बगैर वहाँ की मूवमेंट कम की जाएगी। तो इसको उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया और इसी के साथ साथ जब वो बातें कर रहे थे तो उस दौरान में उन्होंने ड्यूरन लाइन या पाक अफ़गान बॉर्डर जिसको हम कहते हैं उसके ऊपर कड़ी तनकीद की और उन्होंने कहा कि हम इस बॉर्डर को नहीं मानते और पश्तून जो है वो ये हमारे हैं और अला बला अला, उन्होंने बहुत सारी बातें इसके बारे में की। बहरहाल आते हैं जी, इससे पहले भी खैर आपने एक मेरी पुरानी जो मेरी अपलोडेड लॉग्स हैं उसमें आपने देखा होगा अफ़गानिस्तान के इस बॉर्डर के ऊपर मैंने पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर बात की थी, लेकिन उसमें तफसीलन ड्यूरन लाइन के ऊपर बात नहीं हुई थी। आज मैंने सोचा कुछ थोड़े से हक़ाइक़, फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ इस एग्रीमेंट को देखते हैं और फिर आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन उससे पहले याद रखिएगा मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको महसूस हो कि ये कोई इंफॉर्मेटिव वीलॉग्स हैं। एनीवे, कमिंग बैक टू जी ड्यूरन लाइन पाक अफ़गान बॉर्डर 2611 या 2634 फिगर्स ये दो आती हैं। 1610 माइल का ये बॉर्डर है जो कि चित्राल के पास ऊपर से शुरू होता है गिलगित बल्तिस्तान से और बलूचिस्तान में एंड पे जहाँ पर 3 ममालिक पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और ईरान के बॉर्डर मिलते हैं। रबात के करीब जाकर ये बॉर्डर ख़त्म होता है जिसको हम पाक अफ़गान बॉर्डर या ड्यूरन लाइन के नाम से जानते हैं। 1893 ब्रिटिश इंडिया ने पहली बार ड्यूरेंट जो नाम था उन ऑफिसर का जिन्होंने इसकी डिमार्केशन की थी और 1893 में ये पहली बार एग्रीमेंट बिटवीन ब्रिटिश इंडिया एंड अफ़गान अमीर अब्दुर्रहमान, अफ़गान किंग अमीर अब्दुर्रहमान के दरमियान साइन हुआ था और उसके थ्रू फिर इस बॉर्डर को पाकिस्तान ने इनहेरिट किया ने 1947। 1947 से लेकर अभी तक पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के दरमियान में किसी किस्म का कोई एग्रीमेंट के ऊपर सिग्नेचर नहीं हुआ है, ना इसकी ज़रूरत महसूस है और ना इसको ग्लोबल सिस्टम्स में जिसमें हम जेनेवा कहते हैं या यूएन के नीचे जब इस किस्म का कोई इनहेरिट होती हैं नई स्टेट्स तो वो जो पुराने एग्रीमेंट हैं उनको वैलिड कंसिडर किया जाता है। ये एग्रीमेंट 1893 में पहली बार होता है और इसमें फिर थोड़ी सी चेंजेस दोबारा हल्की, नॉट मेजर चेंजेस, माइनर चेंजेस आती हैं। वो एडजस्टमेंट जिसको हम कह सकते हैं या कुछ तब्दीलियाँ कह सकते हैं 1919 में एक बार होती हैं और फिर 1933 और 34 में भी इसमें थोड़ी सी तब्दीलियाँ होती हैं। इस एग्रीमेंट को जिसको हम ड्यूरन लाइन के नाम से जानते हैं, इसकी राटिफिकेशन के बारे में लोगों के बड़े सवाल हैं और लोगों के बड़े डाउट्स हैं। उन डाउट्स को मैंने कहा थोड़ा सा क्लियर करते पड़े। इसमें एक चीज़ आपको बताता चलूँ, एक बड़ी अच्छी बुक है, डॉक्टर लुत्फ़ुर रहमान साहब हैं, उन्होंने ड्यूरन लाइन के ऊपर पहले ये किताब लिखी थी और फिर दोबारा इन्होंने इसकी फ़र्दर इम्प्रूवमेंट करके अभी दोबारा किताब लिखी है, तो इसको ज़रूर पढ़िएगा अगर आप चाहते हैं कुछ समझना चाहते हैं ड्यूरन लाइन के बारे में। ट्रीटी ऑफ पहले बता दूं कि इसकी बार बार रेटिफिकेशन कब कब होती रही। 1979 में 1879 में होती है। 1893 के बाद
سوری ناٹ 1879، تھوڑی سی کریکشن کرتے چلیں یہاں پر. 1905 میں امیر حبیب اللہ انہوں نے اس کی ریٹیفیکیشن ایک بار کی دوبارہ، اور پھر 1919 میں ٹریٹی آف راول پنڈی جو ہوا تھا اس میں بھی اس کی تھوڑی سی چینجز بھی آئی تھیں اور اس کی ریٹیفیکیشن کی گئی تھی، اور آخری بار 1923 میں کنگ نادر شاہ نے اس کو دوبارہ ریٹیفائی کیا تھا. تو یہ ایک تفصیلاً یہ ڈاکومنٹڈ ہے، 1 سے 1.5 پیج کا یہ ڈاکومنٹ ہے جو کہ کسی جگہ پر بھی یہ بیان نہیں کرتا کہ یہ ایگریمنٹ، جس طرح کہ بعض اوقات افغان جو سیاستدان یا دوسرے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو 100 سال بعد ختم ہو جانا تھا، 1893 کے بعد 1993 میں اس کو ختم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن پورے ڈاکومنٹ میں کہیں بھی اس چیز کا ذکر نہیں ہے کہ یہ 100 سال بعد نل اینڈ وائڈ ہو جائے گا یا انویلڈ ہو جائے گا. تو اس لیے یہ بات بھی کہنا کچھ عجیب لگتا ہے. بٹ اینی وے 1879-1880 میں بھی ایک ٹریٹی ہوا تھا، ایگریمنٹ گنڈاماک اس کو کہتے ہیں، اور ٹریٹی آف رال پنڈی بٹوین دین دی برٹش اینڈ افغان کے درمیان ہوا تھا، اور ارندو میں 1933-34 میں بھی تھوڑی سی اس کی ایڈجسٹمنٹس ہوئی تھی. اس ساری چیز کا بتانے کا مقصد آپ کو یہ تھا کہ یہ جو ڈیورن لائن ہے یا پاک افغان ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، لیکن اس کو تھرو آؤٹ دی ہسٹری افغانز نے کنٹروورشل بنائے رکھا، اور وہ کلیم کرتے ہیں کہ جی پشاور تک ہمارا انڈس جو بیسیکلی ریور ہے وہاں تک یہ باؤنڈری ہے. اگر اس طرح کا کلیم کرنا شروع کیا جائے تو میرا خیال ہے پھر ہمیں کابل کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ آپ کا تو کسی زمانے میں رول شاید اس سے آگے دلی تک تھا، اور یہ بھی ساتھ بتاتے چلیں کہ پھر کسی زمانے میں اس سے تھوڑا سا اور پیچھے چلے جائیں تو پرشین امپائر، افغانستان جو ہے وہ پرشین امپائر کا حصہ ہوا کرتا تھا. نادر شاہ بادشاہ جو ہوتے تھے اس زمانے میں، پھر 1747 میں افغانستان بنتا ہے. بہرحال کمنگ بیک ٹو ستانکزئی، انہوں نے جو بیان دیا 2 چیزیں تھیں اس میں. ایک تو افغان مہاجرین کا ایشو تھا، افغان مہاجرین اور بارڈر کی بندش کچھ تھوڑی دیر کے لیے، پھر اس کو کھول دیا گیا تھا. ان دونوں چیزوں کے اوپر میں آنے والی ویلاگ جو ہیں اس میں آپ کو بتاؤں گا. آج صرف مقصد آپ کو بتانا تھا کہ ڈیورن لائن از ناٹ اے کنٹروورشل بارڈر، ویل ڈیمارکیٹڈ بارڈر ہے. آل along کچھ جگہوں پر تھوڑی سی پرابلم ہوئی تھی. انگور اڈا مثلاً ہم نے واپس کر دیا تھا. انگور اڈا جب سوویٹ جنگ چل رہی تھی تو یہاں پر کچھ ایکسیسز ہوئی تھیں. پاکستان نے کچھ ایریا شاید اس وقت کی ضرورت تھی مے بی، بٹ دیٹ واز اے پرابلم. اور پھر ابھی جب ریسنٹ فنومینا میں یہ اس کو ان علاقوں کو، اسی طرح چمن میں تھوڑی سی ڈیمارکیشن کے تھوڑے ایشوز کہیں پر ہیں، کہیں پر ہم آگے آ گئے ہیں، کہیں پر وہ پیچھے آ گئے ہیں. لیکن یہ کہنا کہ اس بارڈر کو یہ کنٹروورشل بارڈر ہے، آئی تھنک افغان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ 1893 میں یہ بارڈر بنا تھا اور 1947 تک اس کو 3 سے 4 مرتبہ ریٹیفائی کیا گیا، اور اس کے بعد پاکستان بننے کے بعد اس کی ریٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں پڑتی. آئی تھنک دے نیڈ ٹو کیپ ان مائنڈ کہ یہ بارڈر ہمیشہ اسی طرح کا تھا اور رہے گا. تھینک یو ویری مچ. اگلی 2 چیزیں جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گا اگلے ویلاگز میں، افغان مہاجرین کا ایشو کیوں ہوا، کیا ہوا، ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا، اور دوسرا جو ویزا رجیم ہے جو ہم نے افغانستان کے ساتھ ہم اسٹرکٹلی انفورس کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے مسائل کیا ہیں، ان کو کس طرح حل کیا جا سکتا ہے، اس کے بارے میں بات کریں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.